अस्सलाम वालेकुम। महमूद हिलकिर की जानिब से आप सबको खुश आमदेद कहते हैं। नज़रीन, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन पर क्लिक करें, क्योंकि मैं मेडिसिन के बारे में इंफॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करता रहता हूँ ताकि उसकी नोटिफिकेशन आप तक बआसानी मिल सके। तो नाजरीन, आज एक ज़बरदस्त मेडिसिन है, ज़बरदस्त दवाई है सिटोलिन। एक ज़बरदस्त मेडिसिन है, इसके बारे में तफसील से जानते हैं कि ये किन किन मकासद के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। नजरीन, इसकी कीमत नजरीन पाकिस्तानी रुपये 700 रुपये है, लेकिन बेहतरीन मेडिसिन है। सिटोलिन के नाम से ये मेडिकल शॉप में अवेलेबल होता है। नजरीन, इसकी जो कंपोजिशन है ये सिटिकोलिन सोडियम है। सिटिकोलिन सोडियम इसमें इस्तेमाल हुए। नजरीन, ये टेबलेट फॉर्म में भी अवेलेबल है। नजरीन, इंजेक्शन यानी आईवी इंजेक्शन के फॉर्म में भी ये नजरीन इजीली मेडिकल शॉप में अवेलेबल होता है। नजरीन, तो नजरीन अभी इसकी डिटेल जानते हैं कि ये किन मकासद के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। नजरीन, इंतहाई मुफीद मेडिसिन है, ज़बरदस्त दवाई है। आप नजरीन देख सकते हैं सिटोलिन, ये इसकी पैकिंग है। नजरीन, ये इसका चमचा है, इसके ज़रिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नजरीन, लेकिन वीडियो नजरीन आखिर तक देखिए ताकि आपको पता चले इसकी इस्तेमाल और इसकी साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो नजरीन, ये स्पेशली दिमाग पर चोट लगने या रीढ़ की हड्डी पर चोट लगने यानी दिमाग या ब्रेन को सदमा नजरीन पहुंचता है किसी रोड एक्सीडेंट की वजह से या ऊंचाई से गिरने की वजह से, तो ऐसी हालत में इंसान की जो दिमाग है वो हिल जाते हैं अपनी जगह से, या तो दिमाग में खून आ जाता है यानी खून का कतरे आ जाते हैं, जिसकी वजह से मरीज़ को काफ़ी परेशानी का सामना होता है, जो सीटी स्कैन के ज़रिए मालूम किया जा सकता है। नजरीन, अगर खून ज़्यादा आया हो ब्रेन में तो फिर उसका एक ही हल है उसकी सर्जरी करना। अगर कम आया है तो वो सीटी स्कैन में उसका पता चल जाता है सर में, तो उसकी वजह से नजरीन सर में सख्त दर्द होता है, हर वक्त उल्टी आती रहती हैं, दौरे पड़ते हैं, कभी कभार बेहोश भी हो जाता है मरीज़। नजरीन, मरीज़ उल्टी सीधी बात भी करता है, गुस्सा करता है। नजरीन, तो ऐसी हालत में सिटोलिन की शरबत इंतहाई मुफीद है और मरीज़ मुकम्मल सुकून मरीज़ को नजरीन सिटोलिन शरबत के साथ साथ मुकम्मल सुकून की ज़रूरत भी होती है। उसको ज़्यादा बात करने, ज़्यादा चलने फिरने लिए मतलब है उसको मुकम्मल सुकून की ज़रूरत पड़ती है। तो इस शरबत के साथ सुकून भी बहुत ज़रूरी है। तो इंशाल्लाह जल्दी मरीज़ ठीक हो जाएगा। इस तरह रीढ़ की हड्डी में चोट लगने, रीढ़ की हड्डी ये भी हादसे की वजह से या किसी गिरने की वजह से ये मसला होता है। नजरीन, तो इसके लिए भी इंतहाई मुफीद है। रीढ़ की हड्डी में चोट लगने के लिए भी नजरीन यकसा मुफीद है। इसके अलावा नजरीन उम्र बढ़ने की वजह से यादाश्त में कमी के लिए भी सूदमंद है यानी फ़ायदेमंद है। नजरीन, जो उम्र रसीदा अफराद है उसकी यादाश्त कमज़ोर होते हैं, उसके लिए भी ये फ़ायदेमंद है। नजरीन, ग्लूकोमा एक बीमारी है। ग्लूकोमा से मुतासरा लोगों में बीनाई यानी विजन बेहतर बनाने में भी अहम किरदार अदा करता है। ग्लूकोमा एक बीमारी है जो बीनाई कम होती हैं यानी विजन का मसला होता है, तो उसके लिए भी ये इंतहाई मुफीद है। इसके अलावा नजरीन फालिज के मरीज़ों में भी ये मददगार साबित होता है। फालिज के मरीज़ को झटके लगते हैं, वो झटकों को रोकने के लिए भी इसे सिटोलिन शरबत को यानी सिटोलिन शरबत को आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या टेबलेट या इंजेक्शन को भी आप लगा सकते हैं। फालिज के दौरों को रोकने के लिए भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा नजरीन ज़हनी दबाव के मरीज़ों में भी ये करामत है। इसके अलावा नजरीन खोपड़ी के अंदर खून बह रहा हो यानी खोपड़ी में खून बह रहा हो, तो तहकीक से पता चला है कि सिटोलिन इन लोगों में ताकत बढ़ा सकती हैं जो दिमाग में खून बहने से ठीक हो रहे हो। तो नजरीन मैंने आपको शुरू में बताया कि एक्सीडेंट की वजह से दिमाग में खून आता है, अगर ज़्यादा खून आया हो तो वो सर्जरी की वजह से ठीक होता है। अगर थोड़ा 1 कतरा 2 कतरा 3 कतरा आया हो और फिर बंद हुआ हो, वो सीटी स्कैन जो रिपीट होता है
اس میں پتہ چل جاتا ہے، تو ایسے حالت میں یعنی کھوپڑی میں خون بہنے سے جو مریض ٹھیک ہوتے ہیں، خون بہنا بند ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے یہ انتہائی مفید ہے۔ اس کی طاقت کو بحال کرنے کے لیے، اس کو طاقت کو مینٹین کرنے کے لیے، یعنی دماغ اپنے حالت میں لانے کے لیے یہ انتہائی مفید میڈیسن ہے، سیرپ ہے۔ اس کو لازم آپ استعمال کریں۔ اگر آپ کسی حادثے کا شکار ہوئے ہو، گاڑی میں، کار میں یا موٹر سائیکل میں، یا کسی اونچی مقام سے گرے ہو، اگر آپ کے دماغ میں، برین میں خون آیا ہو اور پھر بند ہوا ہو، تو اس کو لازم آپ استعمال کریں۔ اس طرح یادداشت کی کمزوری میں بھی استعمال ہوتا ہے، ان افراد کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے جو سست رہتے ہیں، یعنی ایکٹیویشن نہیں رہتی ہیں، ہر وقت سستی کے شکار ہوتے ہیں، اس کے لیے بھی یہ انتہائی مفید ہے۔ تو یہ سیٹوگلین سالٹ استعمال کیا جا سکتا ہے سستی کی حالت میں، ایکٹیویشن کی حالت میں۔ اس طرح فالج کے اٹے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، فالج کے دوروں کو کور کرنے میں مدد کرتا ہے ناظرین، تو یہ انتہائی مفید ہے۔ الزائمر اور ڈیمنشیا، الزائمر ایک ہی ہے، ڈیمنشیا کی بیماری میں بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ الزائمر، ڈیمنشیا، الزائمر ایک ناظرین دماغی بیماری ہے، اس پر پھر کسی ٹائم ویڈیو تفصیل سے بنائیں گے۔ اس بیماری میں سوچنے اور میموری کی صلاحیت آہستہ آہستہ ختم ہوتی ہے ناظرین۔ الزائمر اور ڈیمنشیا میں میموری اور سوچنے کی جو صلاحیت ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتی ہیں، تو الزائمر کی بیماری میں بھی انتہائی مفید ہے۔ یہ عام طور پر تو 60 سال کے مریضوں، 60 سال کے جو عمر رسیدہ افراد ہے، اس میں یہ الزائمر اور ڈیمنشیا کی بیماری دیکھنے کو ملی ہے۔ تو ناظرین ابھی اس کی جو خوراک ہے، اس کو کیسے لینا ہے، تو ناظرین اگر انجیکشن وائز آپ لے رہے ہیں تو وہ تو ڈائریکٹ وین میں آپ کو لگا سکتے ہیں۔ اگر ٹیبلیٹ لے رہے ہیں تو وہ 500 ملی گرام کی ٹیبلیٹ، وہ جو بھی وہ ڈاکٹر پرسکرائب کرتا ہے اسی کے مطابق آپ کھا سکتے ہیں۔ یہ جو سیرپ کی بات ہم کر رہے ہیں، ادھر سیرپ کے بارے میں ویڈیو بنا رہے ہیں، تو آپ صبح و شام 1 چمچہ آپ اس میں جو دیا ہوا ہے وہ آپ 1 چمچہ لے سکتے ہیں۔ اگر ایک ٹائم لینا چاہے تو ایک ٹائم بھی لے سکتے ہیں۔ 1 سال سے زیادہ آپ استعمال نہ کریں ناظرین۔ سائیڈ ایفیکٹ، سیٹوگلین سوڈیم کو استعمال کرنے سے کوئی سائیڈ ایفیکٹ دیکھنے کو نہیں ملے ہیں۔ عام سے سائیڈ ایفیکٹ مثلا سانس میں تکلیف ہونا، یہ عام سی سائیڈ ایفیکٹ ہے، ہو سکتا ہے آپ کو سانس میں تھوڑا تکلیف آ جائے، الٹی، متلی وغیرہ آ سکتی ہیں، نارمل، یہ اس کی نارمل سائیڈ ایفیکٹ ہے ناظرین۔ ایک دفعہ پھر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سال سے زیادہ دیر تک استعمال نہ کریں اس کو۔ تو یہ ناظرین سیٹوگلین سوڈیم کے بارے میں انفارمیٹو ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ناظرین۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو ناظرین لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور سبسکرائب لازم کریں۔ ناظرین آپ لوگ کمنٹ نہیں کرتے ہیں تو کمنٹ لازم کیا کریں تاکہ میرا حوصلہ افزائی ہو اور میں اچھی طرح ویڈیو آپ کے ساتھ اسی طرح میڈیسن کے بارے میں ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ تو ناظرین اگلی ویڈیو تک، میڈیسن کے بارے میں اگلی ویڈیو تک محمود شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔